इमरान खान पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री, उनकी मौत हो चुकी है। इमरान खान डेड। आपने सबसे पहले घबराना नहीं। नवंबर 2025 में एक खौफनाक अफवाह जंगल में आग की तरह फैली। साबिक वजीर आजम इमरान खान अडियाला जेल में जेर हिरासत हलाक हो गए। नवंबर 2025 का इमरान खान की मौत का झूठा दावा एक तल्ख मिसाल है कि किस तरह डिजिटल गलत मालूमात ने फौरी तौर पर मुल्क में गहरा अफरा तफरी। लाखों हामियों के लिए ये खबर एक शदीद सदमा थी जिसने फौरी रद्द अमल का मुतालबा किया। ये अफवाह क्यों पैदा हुई, कैसे फैली और किस तरह इसने पाकिस्तान के पहले से नाजुक सियासी माहौल का फायदा उठाया। चूंकि ये अफवाह खान की अगस्त 2023 में कैद के बाद अदब एतमाद के माहौल में फैली, इसलिए हामियों ने आसानी से बदतरीन यकीन कर लिया। ये सिर्फ एक मकामी वाकया नहीं बल्कि एक आलमी इंतबाह है कि झूठ सच से तेजी से सफर करता है। ये तहकीक हकायक पर मुबनी एक बयानिया फराहम करेगी ताकि उन हालात को समझा जा सके। पाकिस्तानी सियासत के इस गैर मुस्तकीम मैदान में जहाँ साबिक रहनुमा या तो मुजम्मत की अलामत बन जाते हैं या फिर दबाव का हदफ, इमरान खान की मौत की अफवाह एक सोची समझी तकरीबी कार्रवाई के तौर पर सामने आई। इमरान खान का सफर एक क्रिकेट लेजेंड से लेकर एक सियासी पावर हाउस बनने तक हमेशा तनाजा, करिश्मा और तसादुम से भरा रहा है। 2018 में वजीर आजम मुंतखब होने के बाद उन्हें अप्रैल 2022 में माशी बद इंतजामी और फौजी इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात में तनाव के इल्जामात के दरमियान अदम इस्तेहकाम के वोट के जरिए हटा दिया गया। अगस्त 2023 में करप्शन से लेकर बगावत तक के इल्जामात पर उनकी गिरफ्तारी ने उनकी हिफाजत के बारे में कयास आराइयों का एक मुस्तकिल सिलसिला शुरू कर दिया। क्या कोई जमहूरियत फल फूल सकती है जब लोगों और इदारों के दरमियान ताल्लुकात बुनियादी तौर पर इतने टूट चुके हों? उनकी पार्टी पीटीआई ने इन कानून की कार्रवाइयों को सियासी इंतकाम करार दिया था। अदम एतमाद का ये माहौल ही था जिसने अफवाह की शिद्दत को बढ़ा दिया, क्योंकि उनके हामी महीनों से उनसे महदूद रसाई और खुद खान साहब की जानिब से ही पहले से दी गई इंतबात की वजह से पहले ही बदतरीन यकीन करने के लिए तैयार बैठे थे। अफवाह का आगाज 26 नवंबर 2025 को दो गुमनाम अफगान से मुंसलिक एक्स अकाउंट से हुआ जिन्होंने 46 मिनट के वक्फे से खान की मौत का दावा किया। ये पोस्टें झूठा सबूत गढ़ने के लिए पुरानी तस्वीर का इस्तेमाल कर रही थी, एक इंतखाबी रैली के दौरान गिरने की और दूसरा 2022 में वजीराबाद में कातलाना हमले की कोशिश की थी। इसके साथ एक जाली प्रेस रिलीज भी जारी कर दी गई जो पाकिस्तान की वजारत खारजा के फॉर्मेट की नकल कर रही थी, लेकिन उसमें फॉर्मेटिंग की गलतियां और तसादात मौजूद थे। इस डिजिटल जालीसाजी का कोई काबिल तस्दीक जरिया नहीं था, फिर भी ये जंगल में आग की तरह फैली जो जदीद प्रोपोगंडे में झूठ फैलाने की कमी की रुकावटों को जाहिर करती है। फैक्ट चेकर्स ने बाद में उन अकाउंट का सुराग लगाया जिनमें मुमकिन तौर पर पाकिस्तान के मुखालिफ जज्बात से जुड़े नेटवर्क्स के ताल्लुकात में थे, जिसने वाजे किया कि जुग्राफिया और सियासी रकाबतें किस तरह ऑनलाइन डिसइंफॉर्मेशन को हवा दे सकती हैं। शाम तक कहानी ने एक खतरनाक मोड़ ले लिया। इमरान खान पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री, उनकी मौत हो चुकी है। इमरान खान डेड। हिंदुस्तानी मीडिया आउटलेट्स ने इनकी गैर मुसद्दिका रिपोर्ट्स को ब्रेकिंग न्यूज के तौर पर नशर करना शुरू कर दिया। रिपब्लिक टीवी जैसे चैनल्स जो सनसनीखेज के लिए तनकीद का निशाना बनते रहते हैं ने बगैर किसी तस्दीक के दावे नशर किए जिस पर पाकिस्तानी जराए से सरहद पार प्रोपोगंडे के इल्जामात लगे। कोई खबर कितनी जल्दी हकीकत बन जाती है, एक मुतबर नजर आने वाला चैनल इसे नशर करता है। अफवाह के बुनियादी बयानी ने इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI या आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की शमूलियत का इल्जाम लगाया जो खान के अक्टूबर के 2025 के इस बयान को हवा दे रहा था। उन्होंने मर्सी जैसे कत्ल होने की वार्निंग दी थी। ये ममासलत हकीकी खदशात को मनगढ़ंत तफसीलात के साथ मिलाकर गूंजती रही। 26 नवंबर की आधी रात अडियाला जेल के बाहर हामियों का एहतजाज शुरू हो गया। वो जिंदगी का सबूत मांग रहे थे। इसके बाद आंसू गैस और लाठीचार्ज के साथ तसादुम हुआ जिससे जख्मियों और कुछ गैर मुसद्दिका रिपोर्ट्स के मुताबिक 6 अमवात की इतलात आई। जब सरकारी चैनल खामोश हो जाते हैं तो क्या झूठ को तकवीयत नहीं देता? खान का खानदान बशमूल उनकी बहनें अदालती तौर पर मंजूर शुदा मुलाकात के लिए पहुंची, लेकिन उन्हें रोका गया और मुबैना तौर पर पुलिस ने उन पर तशद्दुद किया। घसीट रही थी वो औरतें बेगैरत। तुम लोग ये मरियम नवाज के साथ करके देखो, कुत्ते के बच्चों। जिन्होंने पहले ही लाइट्स बंद कर दी थी, उन वाकयात की वायरल फुटेज व्हाट्सएप और यूट्यूब पर गर्दिश करती रहती हैं
جس سے جذبات کے تکلیف مزید بڑھ گئے۔ سرکاری تردیدیں 27 اور 28 نومبر کو سامنے آئیں۔ اڈیالہ جیل حکام نے خان کو ٹھیک اور صحت مند قرار دے دیا۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی کے حکام کی بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق خبروں کی تردید۔ جیل حکام کے مطابق بانی پی ٹی آئی صحت مند اور جیل میں محفوظ ہیں۔ جیل کے باہر کیا ہوتا ہے اس سے جیل انتظامیہ کا کوئی لینا دینا نہیں۔ اور وزارت اطلاعات نے پریس ریلیز کو جعلی قرار دیا۔ پی ٹی آئی چینلز اور ان کے بیٹے قاسم خان نے ان کی خیریت کی تصدیق کی، جبکہ تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ 29 نومبر تک مزید کوئی کشیدگی نہیں ہوئی، اگرچہ خاندان کی جانب سے 45 دن کی ملاقات کی پابندی کا انکشاف تنازع کا نقطہ بنا رہا۔ اس 48 سے 72 گھنٹے کے دورانیے میں افواہ نے ایک مکمل سائیکل کو مکمل کیا۔ اس وقت کا محور خان کی تنہائی تھی، جس نے لوگوں کے خوف کو بڑھایا۔ الگوریتھمز نے جذبات کو ترجیح دی اور اس طرح غصہ تیزی سے ٹرینڈ ہوا۔ نفسیاتی طور پر یہ افواہ لوگوں کی تصدیق کی تعصب کا فائدہ اٹھا رہی تھی۔ اے آئی کا استعمال بھی دیکھا گیا، جہاں جعلی تصاویر بنائی گئی۔ علاقائی طور پر افغان ہندوستانی تناظرے نے اشارہ کیا محرک بیرونی تھا۔ خلاصہ یہ کہ خان کی تنہائی نے کمزوری فراہم کی، سوشل میڈیا نے ذریعہ اور علاقائی تناؤ نے محرک فراہم کیا، اور یہ سب ڈیجیٹل دفاع کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ اس داستان کے مرکز میں خود عمران خان کھڑے ہیں، جن کی 845 سے زیادہ دنوں کی تنہائی فوجی بالادستی کے خلاف وسیع تر جدوجہد کی علامت تھی۔ جب کسی آواز کو مکمل طور پر خاموش اور الگ تھلگ کر دیا جائے تو وہ آواز کتنی طاقتور ہوتی ہے۔ پی ٹی آئی اور حامیوں نے دوہرا کردار ادا کیا۔ وہ افواہوں کی تردید بھی کر رہے تھے اور احتجاج بھی منظم کر رہے تھے۔ ان کا رد عمل اسٹریٹجک افیکٹ جیسا تھا، جہاں روکنے کی کوشش خبر کی نمائش کو بڑھاتی ہے۔ خان کے خاندان کے افراد، خاص طور پر ان کی بہنیں علیم، عظما اور نورین، ایک آواز بن کر سامنے آئیں۔ انہوں نے ملاقاتوں کا مطالبہ کیا اور مبینہ حملوں کے بعد توہین عدالت کی درخواستیں بھی دائر کی ہیں۔ بیٹے قاسم نے عالمی پلیٹ فارمز کو استعمال کرتے ہوئے اقوام متحدہ میں اپیلیں کی۔ ان کے اقدامات نے اس بحران کو انسانی شکل دی، جس سے توجہ افواہ سے ہٹ کر رسائی کے حقیقی خدشات کی طرف چلی گئی۔ دوسری جانب افواہ پھیلانے والے گمنام وہ گروہ تھے جن کا تعلق افغان اور ہندوستانی اکاؤنٹ سے جوڑا گیا۔ افغان نیٹ ورکس ممکنہ طور پر پاکستان کی پالیسیوں کے خلاف انتقامی کارروائیوں کے طور پر عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جبکہ ہندوستانی آؤٹ لیٹس نے اپنی پاکستان کے مخالف بیانیے کو تقویت دینے کے لیے اسے پھیلایا۔ حکام بشمول پنجاب پولیس اور وزارت کی اطلاعات نے دعوے کو مسترد کیا، لیکن شفایت کی کمی پر انہیں تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ عوام اور تارکین وطن کو سب سے زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ وہ ایک جذباتی رولر کوسٹر سے گزر رہے تھے۔ لاکھوں افراد نے شدید پریشانی کا سامنا کیا۔ نفسیاتی بصیرت سے پتہ چلتا ہے کہ افواہیں دستیابی ہارٹکس سے فائدہ اٹھاتی ہیں، جہاں حالیہ واقعات جیسے مرسی کی موت دعووں کو قابل یقین بناتے ہیں۔ اس افواہ کو ناکام بنانے کا انحصار تیز رفتار فیکٹ چیکنگ پر تھا۔ NewsTracker.in جیسی تنظیموں نے فارمیٹنگ کی غلطیوں اور تصاویر کی اصل کا تجزیہ کر کے جعل سازوں کو بے نقاب کیا۔ جیل حکام کی سرکاری بیانات نے تصدیق فراہم کی، اگرچہ بصری ثبوت کی کمی نے کچھ شکوک و شبہات کو جنم دیا۔ پی ٹی آئی کی فعال تردید نے سوشل میڈیا پر تصدیق کے مطالبات کے ساتھ مل کر کشیدگی کو بڑھانے سے روکا۔ 2024 کے پونم پانڈے کے جھوٹے موت کے واقعے سے موازنہ ظاہر کرتا ہے۔ اسے ایسے ہتھ کنڈے کس طرح نظام کمزوری کو اجاگر کرتے ہیں، جیسے پلیٹ فارم پر کمزور اعتدال اور کم ڈیجیٹل خواندگی۔ جغرافیہ سیاسی طور پر اس افواہ کا سب سے فوری اثر ملک میں افراتفری کی صورت میں سامنے آیا۔ اڈیالہ جیل سے باہر ہونے والے احتجاج نے تصادم اور تشدد کو جنم دیا۔ جذباتی طور پر حامیوں نے شدید غم اور بے چینی کی کیفیت برداشت کی، جبکہ تارکین وطن نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا۔ ڈیجیٹل سطح پر افواہ نے ایکس اور واٹس ایپ پر طوفان برپا کر دیا، جو غلط معلومات کی طاقت اور رفتار کو ظاہر کرتا ہے۔ طویل عرصے میں اس افواہ نے ایک بڑا مسئلہ پیدا کیا، عوامی اعتماد کا کٹاؤ، اور بار بار ہونے والے ایسی افواہوں لوگوں میں بدبینی پیدا کرتی ہے، جس سے وہ حقیقی خبروں پر بھی شک کرنے لگتے ہیں۔ سیاسی طور پر اس افواہ نے پی ٹی آئی کو عارضی طور پر مایوس کیا، لیکن اس نے حکومت کے لیے کریک ڈاؤن کو جواز فراہم کیا، جس سے موجودہ سیاسی تقسیم مزید بڑھ گئی۔ اس طرح کے واقعات مضمرات صرف پاکستان کے حد تک محدود نہیں ہے۔ انتہائی پولرائزڈ سیاہ کو سباق یہ ہتھ کنڈے معلومات کو ہتھیار بنا دیتے ہیں، جیسا کہ برازیل یا امریکہ کے انتخابات میں ڈیپ فیکس میں دیکھا گیا۔ پاکستان کے لیے اس نے فوجی سویلین تناؤ کے درمیان عدالتی شفافیت کو شدید ضرورت کو اجاگر کر گیا۔ اسباق میں ذرائع کی تصدیق شیئر کرنے سے پہلے توقف
और प्लेटफॉर्म की जवाबदेही ही शामिल है। सफारशात हुकूमत को चाहिए कि वो फैक्ट चेकिंग यूनिट्स को लाजमी करार दें, एतदाल को बढ़ाएं और तालीम में मीडिया लिटरेसी को शामिल किया जाए। इमरान खान की मौत की अफवाह जो 26 नवंबर 2025 को मंजर आम पर आई और तेजी से सोशल मीडिया पर फैली, अब कतई तौर पर एक सरासर झूठ और प्रोपेगेंडा साबित हो चुकी है। पाकिस्तानी हकाम के सरकारी बयानात बशमूल पंजाब डिपार्टमेंट 29 नवंबर 2025 तक तस्दीक करते हैं कि खान बिल्कुल महफूज और अच्छी सेहत में है। अफवाह गुमनाम अफवान से मुंसलिक अकाउंट से शुरू हुई और गैर मुसद्दिका हिंदुस्तानी मीडिया की रिपोर्ट्स के जरिए इसको बड़ा प्लेटफॉर्म्स मिला, जिसने खान की अडियाला जेल में तवील तनाई का फायदा उठाया। बावजूद इसके कि तेज फैक्ट चेक्स ने जाली प्रेस रिलीज पर पुरानी तस्वीर को बेनकाब कर दिया, इस अफवाह ने जेल के बाहर मुख्तसर एहतजाज और हामियों में शदीद जज्बाती तनाव को जन्म दिया। ताहम इस वाक़या ने बुनियादी तनाव को मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं किया। खान का खानदान बशमूल उनकी बहनें और बैरूनी मुल्क मुकीम उनका बेटा कासिम खान उनकी खैरियत के हवाले से मुसलसल गहरी तशवीश का इजहार कर रहे हैं और एक माह से आयद गैर एलानिया मुलाकात की पाबंदियों का हवाला दे रहे हैं। उनके खानदान के मुताबिक ये गैर मामूली जबर है जिसने प्रूफ ऑफ लाइफ, तिब्बी रसाई और बैनुल अक़वामी मुदाखलत के मुतालबात को हवा दी है। जबकि 24 दिनों से ज्यादा खान की कोई तस्वीर या वीडियो सामने नहीं आई है। पीटीआई ने भी इन खदशात को दोहराया है और सूरत हाल को हामियों की हौसला शिकनी और एक सोची समझी कोशिश करार दी है। खान बहुत से लोगों के लिए मुज़म्मत की अलामत है, लेकिन उनकी तन्हाई जायज इंसानी हकूक की सवालात को जन्म देती है। आज तक पाकिस्तानी हुकूमत की मुलाकातों पाबंदियों पर खामोश रही। सिर्फ तलाल चौधरी जैसे हकाम ने ये कहा है कि मालूमात फराम की गई है। अफवाह अगरचे मानिद पड़ चुकी है, लेकिन शफाफियत के मुतालबात बरकरार हैं, जो इस बात का इशारा करती हैं कि हकीकी कहानी खान के साथ हिरासत में होने वाला सलूक अभी खत्म नहीं हुई है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ गया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और हमें कमेंट्स में ये लाजमी बताएं कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर होना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई हकीकत के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज।